मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। इस्लाम ने कैसा एतदाल वाला रास्ता दिया ना। नमाजों की टेंशन अल्लाह ने दे दी। ये ऐसी टेंशन है जिस टेंशन से कोई स्ट्रेस और डिप्रेशन में बोलो नहीं जाता। बल्कि होता क्या है, थोड़ी देर की टेंशन है लेकिन सुकून घंटों का मिल जाता है इंसान को। नजर की हिफाजत करने का हुक्म दे दिया। अब नजर की हिफाजत से क्या फायदा होता है? वक्ती तौर पर थोड़ी सी टेंशन होती है, इश्क मुआशकों से बच जाता है। इश्क के ऐसे खतरनाक हालात है ना, लड़कों के ऐसे डेंजरस हालात हैं कि आपकी सोच होगी। मैंने बताया ना, मेजॉरिटी में जो खुदकुशियां किस बेस पर होती हैं? नाकाम इश्क इतनी खतर। और ये शुरू कहां से होता है? बदनजरी से। नजर की हिफाजत कर लेता, यहां तक नहीं पहुंचता और शक्लों पे मर रहे हैं ना, उसमें अखलाक है। ऐसी ऐसी 2 नंबर लड़कियां, लड़का खुद कह रहा है 2 नंबर है लेकिन मैं पागल हो गया हूं, मैं क्या करूं। अबे तू ऐसी 2 नंबर से कमबख्त शादी करेगा, कल तेरी औलाद होगी, तुझे हर वक्त वसवसे आते रहेंगे कि पता नहीं कहां जा रही है। नहीं, पागल हो गया हूं मैं। वजह क्या है? गैर महरम से क्या हुए? ये फ्री हुए, नजर की हिफाजत नहीं की। उसका रिजल्ट क्या निकला? क्या अजीब अजीब चीजों पे इश्क हो रहा है और फिर डिप्रेशन में जा रहे हैं, खुदकुशियों की तरफ जा रहे हैं। घर में माँ बाप कह रहे हैं भाई हम ऐसी औरत को घर में कैसे ला सकते हैं यार। फिर मेरे बयान सुना रहे होते हैं। मैंने कब कहा है कि यार इस तरह कोई भी उठे मुंह उठा के अब्बा को बोल लो, अब्बा थोड़ी बहू बनाएगा उसको। तो ये सारी टेंशनें कहां से शुरू होती हैं? नजर की। तो इस्लाम ने हमें टेंशन, गोरा क्या करता है? गोरा कहता है मैं टेंशन नहीं बर्दाश्त करूंगा। मेरा देखने का दिल चाह रहा है तो मैं देखूंगा। मेरा जब देखने का दिल चाहेगा मैं देखूंगा, मैं टेंशन फ्री। ओ भाई तुझे पता नहीं है, इस टेंशन फ्री लाइफ से तेरी टेंशनें कम नहीं होंगी, तेरी टेंशनें बढ़ जाएंगी। क्योंकि वफा जरूरी थोड़ी है वो भी तुझे पसंद करती हो। आज तेरे पास पैसा है वो आ जाएगी, कल पैसा गया। कितने केसेस आ रहे हैं भाई। हम मेरे तो कभी कभार दिल चाहता है मेरे जितने केस हैं मैं डायरी में लिखना शुरू करूं, फिर पढ़ पढ़ के सुनाऊं आपको, वही इबरत के लिए काफी है। अभी एक केस आया, एक बहुत बड़े आदमी ने शादी की किसी बहुत खूबसूरत लड़की से। बहुत बड़ा आदमी था वो। अब मैं ज्यादा डिटेल में इसलिए नहीं जाता हूं कि आप नेट पे सर्च करके निकाल ना लो कहीं उसको ना। वो बोलेगा भाभी मैंने तो गलत किया, ये मुफ्ती साहब ने मेरा रासपाश कर दिया। लेकिन ये तो होते हैं, बहुत सारे वाकयात होते हैं, आपको क्या पता मैं किसकी बात कर रहा हूं। उसको बड़ा खुश था ना कि देखो पैसे से क्या मिलता है, सब कुछ। मुझे इश्क हुआ, पैसा है। वो बड़ी उम्र का और वो बहुत ही कोई यंग थी। अल्लाह की कुदरत, उस लड़की का फेसबुक पे राब्ता हुआ इससे भी बड़े मालदार से। समझ रहे? दौलत की बेस पे लड़की ने इससे शादी की, फेसबुक पे उसकी दोस्ती हो गई इससे भी बड़े किसी आदमी से। इसको टाटा करके मार्केट से शार्ट। अब ये पैसे लेके क्या कर रहा है? डिप्रेशन में गया हुआ है, घूम रहा है। भाई वजह उसकी है कि जैसे आप टेंशन फ्री जिंदगी गुजारना चाहते हो, आपने दौलत से किसी लड़की को खरीद लिया तो लड़की भी क्या चाहती है? टेंशन फ्री। तो टेंशन फ्री में तो यही है, जो अच्छा लगे वहां चले जाओ। क्या ख्याल है भाई? उस लड़की ने कहा भाई मुझे वो उसके पास ज्यादा पैसा है, निकलो। अदालतें खुला 2 मिनट में यूं करके पकड़ाती हैं, क्योंकि अदालतें भी टेंशन फ्री जिंदगी गुजारना चाहती हैं। तो ये वो टेंशन फ्री जिंदगियां हैं जो शरी लिमिट, इस्लाम की हुदूद को क्या कर रही हैं? क्रॉस। अगर इस्लाम पे पाबंदी होती, औरत को पता होता भाई जब मैंने निकाह कर लिया है तो अब मेरे लिए किसी से दोस्ती लगाना जायज नहीं। बेशक मुझे टेंशन हो रही है, बर्दाश्त करनी है टेंशन, लेकिन उसने टेंशन बर्दाश्त नहीं की, किसी और से शादी कर ली, तो आपका क्या ख्याल है वो इससे वफा करेगा? बोलो ना यार। वो कहेगा, उसको पता है यार दौलत देख के आई है, जब उसकी नहीं थी तो मेरी कहां से होगी। जब ये थोड़ा सा इस पे बुढ़ापा आएगा तो वो दाएं बाएं दिलचस्पी लेना शुरू कर देगा और इसको टिश्यू पेपर की तरह जैसे डस्टबिन में फेंका जाता है। फिर ये पुराने वाले को याद करेगी, ना नई की रहेगी ना पुराने की रहेगी। ये मार्केट में चल रहा है और इसका रिजल्ट पता है क्या होगा? रिजल्ट वही होगा कि वो जो पब्लिक प्लेसेस हैं जहां उल्टा गिर के ना सर फाड़ा जा सकता है, तो वहां जाके फिर लटकने की कोशिश कर रही होगी, फिर गवर्नमेंट ने रोका हुआ होगा वहां उसको। तो ये होता है वहां पे। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? तो इस्लाम ने जो पाबंदियां मेरे भाई लगाई हैं, उन पाबंदियों में वक्ती टेंशन है, लेकिन ये टेंशन आपको बहुत बड़ी बड़ी टेंशनों से बचा लेती है। लोग बाप के बागी हो जाते हैं ना, औलाद बाप की कड़वी कसीली बर्दाश्त नहीं करते, तो नतीजा क्या निकलता है? बाप से रिलेशन खत्म। बहुत दफा बाप जायदाद से
آگ کر دیتا ہے. ابھی ڈیفینس کا واقعہ میں نے چند دن پہلے سنایا تھا آپ لوگوں کو. ڈیفینس میں واقعہ ہوا کہ ابا جو ہیں وہ بچے کو بلا رہے ہیں امریکہ سے, ابے میں بیمار ہوں, خدمت کے لیے آ جا. اب بچے کو دلچسپی نہیں ہے, وہ پریشان کہ یار میں نے کھلایا پلایا, میں نے ان کی پڑھائی پہ اتنا خرچ کیا, اتنا سب کچھ کرنے کے بعد اب میرے بڑھاپے میں تنہا میں دیواریں دیکھ رہا ہوں. بڑھاپے میں تو باپ چاہتا ہے نا اولاد ساتھ میں رہے. تو نتیجہ کیا نکلا ہے, اس نے بڑی ہوشیاری کی, ساری پراپرٹی کا مالک بنا دیا اپنے گھر کے چوکیدار کو. وہ بیچارہ پٹھان سیدھا سادہ سا چوکیدار, وہ خدمت کر رہا تھا اس کی, اس نے ساتھ نہیں چھوڑا, بغیر کسی لالچ کی خدمت کی کہ یار ایک بوڑھا آدمی ہے, میرا سیٹ ہی ہے نا. اولاد بے وفا نکلتی ہے اگر شہوت پرست ہوگی, دین نہیں ہوگا. چوکیدار گھر کا با وفا ہو جائے گا اگر وہ دین اور مذہب پہ چلتا ہے. اس چوکیدار نے اپنی خواہشات کو قربان کیا, کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. یار میرا سیٹ ہے, اس کا نمک کھاتا ہوں میں, بیمار ہو گیا, اس کی خدمت کرتا ہوں. اس کو اس پہ اتنا محبت آئی, پیار آیا, پورا بنگلہ اور جتنی کروڑوں کی پراپرٹی تھی ساری کا مالک چوکیدار کو بنا دیا. اب جب ڈیتھ ہوئی ہے تو وہ سارے آ گئے, جیسے کوے نہیں آتے یا گدھ آتے ہیں مردہ کھانے کے لیے, تو وہ بیٹے بیٹیاں سارے امریکہ سے اور ادھر مختلف ملکوں سے آ گئے, جو بھی 2-4 بچے تھے ان کے. تو پتہ چلا کہ وہ تو ساری پراپرٹی گئی. تو شور مچا رہے ہیں, یہ کیا کر دیا, ہمارے باپ نے گالیاں دے رہے ہیں. مجھے جب اطلاع ملی نا, میں نے کہا خاندانی باپ کیا ہے, میں نے کہا بہترین کیا کام. مجھے بڑا مزہ آتا ہے ایسے لوگوں کے ساتھ. لوگ کہتے ہیں نہیں ایکچولی ایسا نہیں ہونا چاہیے, وہ غلط تھے تو تم تو غلط نہ کرو. نہیں بھائی, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جو انسان کا بچہ بن کے زندگی گزارے اس کے ساتھ اچھا سلوک, جو انسان کا بچہ نہیں بنے نا, جو بندہ ٹھیک نہ ہو, اس کو بولو بھائی پھر جاؤ. لوگ مجھے آ کے بتا رہے ہوتے ہیں ہمارا بیٹا نافرمان ہے, اتنا کھلایا پلایا, بیٹا یہ کر رہا ہے, بیٹا وہ کر رہا ہے, سنتا نہیں ہے. تو میں کہتا ہوں اس کو گھر سے آؤٹ. ایک حد تک اصلاح کی کوشش کرو, نہیں ہوتی آؤٹ کرو گھر سے. کہہ رہے نہیں وہ, میں نے کہا بھائی ایسا نہیں ہوتا. کبھی بھی یاد رکھو, زندگی گزارنے کا طریقہ ہے کسی کو اپنی مجبوری نہ بناؤ. جب آپ مجبوری بنا لیتے ہو نا کسی کو, آپ کے ہاتھ بند جاتے ہیں, آپ کے ہاتھ بن جاتے ہیں. اور جتنا آپ اپنے آپ کو دوسروں کے سامنے مجبور بناؤ گے, اس زمانے میں اگلا اتنا ہی آپ کو نوچ نوچ کے کھانا شروع کر دے گا, نوچ نوچ کے کھانا شروع کر دے گا. تو یہ ہم صرف فقیر کس کے ہیں؟ اللہ کے. محتاج کس کے ہیں؟ اللہ کے. بس اللہ کے سامنے گڑ گڑاؤ, اللہ کے سامنے ناک رگڑو, اللہ کے سامنے بولو میں محتاج ہوں, میں بھکاری ہوں تیرے در کا. باقی ہر ایک کے سامنے میرے بھائی سر اٹھا کے جینا سیکھ. اور دیکھو مرد کی اللہ نے یہ فطرت رکھی ہے کہ اپنے ماتحتوں کے, آپ کے ماتحت اچھا سلوک کرے نا, آپ 20 گنا بڑھا کے اچھا سلوک کرو ان کے ساتھ. ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کی طبیعت میں بے انتہا استغنا تھا, بہت استغنا. استغنا سمجھتے ہیں یعنی وہ اپنے آپ کو کسی کا محتاج نہیں بناتے تھے کبھی بھی. لیکن ہم نے دیکھا کہ ہمارے حضرت کی کوئی ذرا سی خدمت کر لینا, حضرت کو پتا چلتا تھا نا یہ دل سے خدمت نہیں کرنا چاہتا, حضرت کبھی بھی خدمت نہیں لیتے تھے اس سے. حضرت فرماتے تھے میرے محسنین صرف میرے ماں باپ ہیں اور میرے استاذ, اس کے علاوہ میں کسی کا احسان نہیں لیتا. ایسا سر اٹھا کے جیے ہمیشہ. لیکن ہم دیکھتے تھے اگر حضرت کی کوئی ذرا سی خدمت کر دے, بہت معمولی سی, اتنی دعائیں دیتے تھے, اتنی دعائیں, ہمیں شرمندگی ہوتی تھی, ہم نے کون سا تیر مار لیا بھائی, یعنی کیا کر لیا ہم نے, اتنی دعائیں, اتنا خوش اتنا خوش. یہ عزت دار لوگوں کی علامت ہوتی ہے کہ وہ کسی کے محتاج نہیں ہوتے, لیکن کوئی ان پر تھوڑا سا احسان کرے تو رپلائی میں وہ تھوڑا نہیں, وہ بہت زیادہ. کیونکہ احسان کے بدلے میں اگر آپ احسان نہیں کرتے تو اس کو استغنا نہیں کہتے, اس کو تکبر کہتے ہیں. استغنا الگ چیز ہے. دیکھو کچھ لوگ کیا ہوتے ہیں, کسی نے آپ کی خدمت کر دی ہے تو کون سا تیر مار دیا اس نے, ہمیں کسی کی خدمت کی ضرورت نہیں ہے. دیکھنے میں تو لگے گا آپ بہت اونچے ہیں, لیکن یہ اونچے نہیں, آپ کا کھوپڑی کیا ہو گئی ہے, آؤٹ. آپ میں تکبر ہے. بھائی کوئی خدمت ٹھیک ہے, آپ اس کی خدمت کے محتاج نہیں ہیں, لیکن اگر اس نے خدمت کر دی ہے نا تو آپ اس کو رپلائی ایسے دو کہ جیسے آپ کو بہت ہی اچھا لگا ہے, آپ کو ضرورت تھی. ہم نے بڑوں کو دیکھا ہے, تھوڑا سا آپ خدمت کریں گے تو رپلائی اس کا بہت اچھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا سیرت ہے, حضرت ابو